अस्सलाम वालेकुम, कैसे मेरे प्यारे रीडर्स। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत के साथ होंगे। तो जी मैं आ चुकी हूँ नई किस्त लेकर। उम्मीद करूँगी ये किस्त भी आप लोगों को अच्छी लगे बुरी लगे जैसी भी लगे, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी किया करें। इवन दो कि लास्ट कुछ एपिसोड से ना दो अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है और ना ही कमेंट्स आ रहे हैं, पता नहीं क्या वजह है। और इससे मुझे सिर्फ डिमोटिवेशन मिल रही है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। मेरा दिल नहीं करता मैं लिखूँ। और बस अब मैंने शुरू किया हुआ है, तो कहते हैं ना, बस गाड़ी चला रही हूँ, धक्के से चल रही है, कभी भी रुक सकती है। इवन कि मेरा नेक्स्ट मंथ जो है वो काफ़ी बिजी भी है, लेकिन इसके बावजूद भी मैं टाइम निकाल के जो है वो एपिसोड लिखती हूँ। नेक्स्ट मंथ अब मेरा एग्ज़ाम है, ठीक है। और लेकिन इसके बावजूद भी मैं टाइम निकालती हूँ और आप लोगों के लिए एपिसोड लिखती हूँ, लेकिन आप लोगों का कोई रिस्पॉन्स नहीं आता। इवन दो ठीक है, मैं अभी उस तरह कोई इतना टारगेट भी नहीं देती ही नहीं, बल्कि मैं समझती हूँ वो चीज़ जो आपके दिल से एक बात निकलती है वही अच्छी होती है। लेकिन बात यह है कि इतना अच्छा रिस्पॉन्स देने के बाद इतना ठंडा रिस्पॉन्स मिले तो फिर ऑब्वियसली या तो आपको नॉवल अच्छा नहीं लग रहा, स्टोरी अच्छी नहीं लग रही है, मेरी तरफ से कोई कमी आ रही है जिसकी वजह से आप लोग अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दे रहे, तो डेफिनेटली ये चीज़ आपको डिमोटिवेट ही करती है और मुझे वो कर रही है अच्छा खासा। इसके अलावा जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो गुजारिश यही है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। फिर से वही कहूँगी कि अपनी राय का इज़हार किया करें। अच्छी लगे वीडियो, बुरी लगे, जैसी भी लगे, प्लीज़ आप रिस्पॉन्स तो दें एटलीस्ट। मुझे बस ये ना हो कि मैं बस दे जा रही एपिसोड दे जा रही हूँ, लेकिन आपको यहाँ मुझे समझ नहीं लग रही है आपको अच्छा लग रहा है या बुरा लग रहा है। प्लीज़ अपनी राय का इज़हार लाज़मी किया करें। और चलें, मेरे ख्याल से बातें मज़ीद करने का फ़ायदा कोई नहीं है। अब ठीक है, चलते हैं जैसे चल रहा है। देखते हैं कब तक मैं मोटिवेटेड रहती हूँ इतना कि आपको एपिसोड देती रहूँ। यू नेवर नो, बट इंशाल्लाह आपको इन्फॉर्म करके ही फिर जो है वो जो भी फैसला होगा होएगा, क्योंकि रिस्पॉन्स इतना अच्छा आ नहीं रहा, लेकिन मेहनत उतनी ही लग रही है ना। तो बस ये चीज़ मुझे थोड़ा सा डिसहार्ट कर रही है, लेकिन लेट्स सी क्या होता है। फिर इसके अलावा आप देखें जी, बातों बातों में मुझे आगे स्वाइप करना याद नहीं रहा और अब आपके साथ दो चार बातें मुझे और करनी पड़ेंगी ताकि आप लोग, इवन तो काफ़ी लोग ये चीज़ स्किप करते होंगे इंट्रो, बट इट्स ओके। मैं इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि मैंने पेजेस ऐड किया, मैं ऑब्वियसली मुझे एक ईमेल रेशो चाहिए ना इसके लिए। ओके, तो जी अब सही है, फिर मेरे ख्याल से अपने एपिसोड शुरू करते हैं। बातों का क्या फ़ायदा है, रिस्पॉन्स तो आप लोग अपनी मर्ज़ी से देते हैं और देना पसंद करते हैं, तो जी कोई बात नहीं, खैर है, क्या होगा एंड पे वही होगा जो मंजूरी खुदा होगा। एनीवेज अपनी नॉवल की तरफ चलते हैं। और अगर मेरी कोई बात अच्छी बुरी सॉरी बुरी लगे तो प्लीज़ उसके लिए पहले से माजरत। लेकिन चले खैर। हर सितम बेमिसाल किस नंबर 17। रात की तारीकी ने हर शय को अपनी लपेट में ले रखा था। पूरे गोल दागदार सफ़ेद चांद पर स्याह घने बादलों ने साया किया तो अपनी चांदी जैसी चांदनी समेटने पर मजबूर हुआ था। ऐसे में कलाम वादी के सबसे बड़े और खूबसूरती में अपनी मिसाल आप सफ़ेद विला यानी कि अफरीदी विला में पूरी आबो ताब से खिड़कियों पर लगे सुनहरी बल्बों की सर्द रोशनी में नहाया रोशन मालूम हो रहा था। मगर बाहर की ये चकोचौंध सुनहरापन बंद दरवाजों और बंद ही खिड़कियों की बिना पर चाह कर भी अंदर दाखिल होने से कासिर था। दाखिली वुडन डोर के नीचे से बारीक 0 पॉइंट बल्ब की हल्की रोशनी साफ नजर आ रही थी। बल्ब की नीलगू रोशनी में पूरा हाल ही वीरान पड़ा नजर आने लगा। घड़ी की टिक टिक के अलावा कोई और आवाज़ सुनकर भी नहीं दे रही थी। हर कोई आते साथ अपने अपने रूम्स में आराम करने चला गया था। एक और थका देने वाला दिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। सुबह ज़ारा अल्हान की तू मैं कियान का स्टेज से घिरना, मिस्टर एंड मिसिस सरफराज के यहाँ पुरतकल्लुफ़ डिनर, इन सब वाक़यात ने सबको ही मुख्तलिफ अंदाज में थका डाला था। जावियान अफरीदी लोग अभी तक वापस नहीं लौटे थे। हो सकता था कहीं रुक गए हों तफरीह के लिए। सबका यही ख्याल था, इसलिए बेफिक्री से रात के अपने अपने मामूल के कामों में लगे हुए थे। ऐसे में दूसरी मंजिल पर बने इस ब्लैक थीम्ड के इर्तिजा आफरीदी और जारिया के रूम का दरवाज़ा धकेल कर अगर अंदर दाखिल हों
تو چھت سے لٹکتے فانوس کی سنہری روشنی میں ارتضا بیک گراؤنڈ کے ساتھ ٹیک لگائے نظر آ رہا تھا، ٹانگوں تک سفید لحاف اوڑھے، ہاتھوں میں کوئی کتاب تھامے وہ مکمل طور پر اس میں گم تھا۔ براؤن سلکی قدرے گیلے بال اس کے سرخ و سفید ماتھے پر بکھرے اس کی کیجول ڈریسنگ میں موجود شخص کی وجاہت میں اضافہ ہی کر رہے تھے۔ اس کے بائیں جانب کونے میں پڑے بلیک ڈریسنگ مرر کے سامنے وہ کھڑی اپنے ہاتھوں پر لوشن لگانے کے علاوہ مرر میں ابھرتے ارتضا آفریدی کے چہرے کو یک ٹک دیکھنے میں مگن تھی۔ سامنے ہی شیلف پر کھلے ڈھکن والی لوشن کی بوتل، میک اپ، پرفیوم اور دیگر سامان سے قدرے الگ اور آگے کو سیاہ فریم والا چشمے کے ساتھ پڑی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ وہ بظاہر یہاں تھی مگر ذہن کے کورے پنوں پر آئلہ کے ساتھ ہوتی گفتگو لہرانے لگی تھی۔ سفید اور گلابی گرم شلوار قمیض میں ملبوس لمبے سلکی بالوں کی چوٹی بنائے ہاتھوں کی پشت پر لوشن کو بے دہانی میں ملتے وہ اپنا قصور ڈھونڈ رہی تھی۔ آئلہ نے صحیح کہا تھا، اگر ارتضا آفریدی بے قصور تھا تو قصوروار زاریہ ارتضا آفریدی بھی نہیں تھی۔ نچلے لب کو سفید دانتوں تلے دبائے جیسے اپنے ذہن میں ابھرتے سوالوں کو لفظ پہنانے سے ہچکچا رہی تھی۔ آپ سے ایک بات پوچھوں؟ بے دہانی میں، روانگی میں یہ لفظ جانے زبان سے پھسلتے فضا میں کب گھلے وہ جان نہ سکی، مگر جب اپنی ہی جانی پہچانی آواز کانوں تک پہنچی تو سر جھٹکتے ہوش میں آئی۔ نظریں خود پر ٹھہری ارتضا آفریدی کی سوالیہ نظروں کے مرر میں ابھرتے عکس سے جا ٹکرائی تھی۔ ہڑبڑاتے اس نے شیلف پر پڑا اپنا سیاہ فریم والا چشمہ آنکھوں پر چڑھاتے چھوٹی سی ناک پر کچھ بوجھ کا اضافہ کیا تھا۔ پوچھو؟ اسے ہڑبڑاتے دیکھ ارتضا اس پر سے نظریں ہٹاتے کتاب کا صفحہ الٹتا عام سے انداز میں سوال پوچھنے کی اجازت سونپ گیا۔ یہ پہلی بار تھی جس کا آغاز رشتہ بدلنے کے بعد دونوں کے مابین کچھ نارمل انداز میں ہوا تھا۔ زندگی میں ہر رشتہ ہمیں کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی لیٹ ڈاؤن کرتا ہے۔ سوال نہیں تھا، اپنا تجزیہ تھا اس کا، جو بیڈ کے پاس موجود بلیک صوفے پر بیٹھتے کیا گیا تھا۔ نظریں گود میں رکھے سرخ اور سفید چھوٹے چھوٹے ہاتھوں پر مرکوز تھی۔ ارتضا کتاب بند کرتا اچنبھے اور بے حد حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ کتاب مکمل طور پر بند نہیں تھی، دائیں ہاتھ کی شہادت کی انگلی کو متعلقہ صفحات کے درمیان رکھا گیا تھا، جیسے صفحات کے مل جانے یا پھر کچھ کھو جانے کے احساس کے پیش نظر حفاظتی اقدامات کیے گئے ہوں۔ اتنے چھوٹے سے معاملے میں بے حد کیئرفل ہوتا یہ شخص اپنی حقیقی زندگی کو لے کر جانے کیوں اتنا کیئرلیس ہو چکا تھا۔ جانتا ہوں، لیکن خود کو لیٹ ڈاؤن کر دیا جانا قبول نہیں مجھے، وہ بھی اپنے ہی والدین سے، اپنی سگی دادی سے۔ اتنی کم عمر لڑکی سے ارتضا کو زندگی کے اس خطرناک تجزیے کی امید بہرحال نہیں تھی۔ وہ شاید سب سے اس کا کھچا کھچا رویہ نوٹ کر چکی تھی۔ وہ بھی مجبور ہوتے ہیں ارتضا، اس دنیا میں ہر کوئی کسی نہ کسی وعدے میں کسی نہ کسی ذمہ داری کی وجہ سے مجبور اور باؤنڈ ہو جاتا ہے، ورنہ کوئی شوق سے اپنے پیاروں کو تکلیف نہیں دیتا۔ اس نے گود میں رکھے اپنے ہاتھوں سے نظریں ہٹاتے ارتضا کے براؤن آنکھوں میں دیکھتے کہا تھا، جس کی چمک اور شرارت دن بدن مانند پڑنے لگی تھی۔ مجبوریاں؟ کتاب کو کھولتے اس کا صفحہ کونے سے موڑتے ارتضا نے کتاب کو پھر سے بند کر دیا۔ ہونٹوں پر تمسخرانہ مسکراہٹ سجائے وہ کتاب سائڈ ٹیبل پر رکھتا اب مکمل طور پر زاریہ کی جانب متوجہ ہوا تھا۔ اس کی دلچسپی اس بحث میں بڑھنے لگی تھی۔ شاید جیتے جاگتے وجود کو سسکنے کے لیے چھوڑ سکتے ہیں ہم، مگر بے جان مٹی میں سوئے تلے اپنوں سے کیے گئے وعدے کو بے وفا نہیں کر سکتے۔ کیا کسی کے دل کو توڑنے اور دل کو دکھانے کی سزا وعدہ توڑنے کی سزا سے کم ہوتی ہے؟ اس کے سوال پر زاریہ اسے نظر چرانے پر مجبور ہوئی تھی۔ نہیں پتا،
नसरीन फर्श पर मरकूज किए वो कंधे उचकाती सादगी से बोली थी। इस दौरान खुद को बगौर देखते जवाब के मुंतजर इर्तिजा को एक नज़र भी देखा था, लेकिन इतना जानती हूँ जो मजबूर हों उन्हें तल्ख सर्द रवैयों की मार भी नहीं मारनी चाहिए। जो मजबूर हों उन्हें तल्ख सर्द रवैयों की मार भी नहीं मारनी चाहिए। इस दुनिया में सबको सब और सब कुछ मनचाहा नहीं मिलता। बिलफर्ज मिल भी जाए तो क्या गारंटी कि वो आपके लिए बेहतर होता। पाँव को कैंची की सूरत कैद किए उन्हें हिलाते बोली तो इर्तिजा कितने ही लम्हे उसकी स्याह फ्रेम के पीछे छुपी झुकी आंखों और इन पर साया फगन घनी पलकों को देखता रहा। ये बहस फजूल है। हमारी सोचें कभी एक सी नहीं हो सकती। पहले साइड टेबल पर पड़ा लैंप ऑफ किया, फिर वहीं लैंप के पास पड़े रिमोट को उठाते उसने फानूस को बुझाते इख्तलाफ राय देते बात ख़त्म करनी चाहिए थी। हो सकता है, इतना कहती वो गहरी सांस भरते सोफे से उठ खड़ी हुई थी। वो दोनों अलग थे, मुख्तलिफ तजुर्बात और हालात में नशोनुमा पाने वाले दो अलग अलग इंसान। एक जैसी सोचों के हामिल भला क्यों कर होने लगे, मगर इर्तिजा के मुंह से निकलते अगले सवाल पर वो ठठक कर रुकने पर मजबूर हुई थी। उस दिन रेस्टोरेंट में ज़ारा को जवाब क्यों नहीं दिया। लिहाफ में दुबका रुख दाएं तरफ दीवार की जानिब मोड़े, एक बाजू सर के नीचे तकिए की सूरत रखे, दूसरा लिहाफ पर रखे, उस आंखें मूंदे वो एक गैर मुतवक्को सवाल कर गया था। सारिया ठटक कर रुकी थी, फिर गहरी सांस बोझल सांस हवा फिजा के सपुर्द करते वो लैंप की सुनहरी जर्द रोशनी में बैठ के अपनी जानिब आई थी। लिहाफ हटाते वो बेड पर बैठ गई, साइड टेबल पर पड़े अपने मोबाइल फ़ोन को उठाए अगली सुबह जल्द उठने के लिए अलार्म लगाने लगी। आदत नहीं मुझे। मोबाइल वापस साइड टेबल पर रखते लिहाफ में दुबकते वो सोने लेटती आंखें मूंद गई थी। लहजा अब भी सादा ही था ज़ारा को जवाब देने की। इर्तिजा ने उलझन भरे अंदाज में अंदाज़ा लगाया था, जो कि गलत था, नहीं अपने हक में बोलने की। आंखें अब भी बंद थीं। उसके जवाब पर मुर्तज़ा ने हैरत से मुड़कर सुनहरी रोशनी में नजर आती उसकी पुश्त को देखा। इस जवाब की तवक्को से बिल्कुल भी नहीं थी। वो आज इतनी गैर मुतवक्को हर कर क्यों ही रही थी। इसके बाद रूम में मुकम्मल तौर पर खामोशी छा गई। फास्ट योर सीट बेल्ट एवरीवन, यारी के कुछ अल्फाज थे जिनकी बाज़ आयलीन के कानों में होती होश आते साथ गूंजी थी। वो सी करती अपना माथा थामे पीछे को सीधे होकर बैठी थी, दोनों हाथों से फटते हुए सर को थामे वो अपने इर्द गिर्द देखने लगी। पूरी गाड़ी में खामोशी छाई हुई थी, अलबत्ता अंधेरा अलबत्ता नहीं था। आती जाती गाड़ियों और स्ट्रीट लाइट्स में से एक उनकी गाड़ी के बिल्कुल सर पर लगी गाड़ी के अंदर का माहौल किसी हद तक वाज़ेह कर रही थी। तुम ठीक हो आइलीन। ड्राइविंग सीट पर बैठे ज़ाबियान अफरीदी की आवाज़ पर आइलीन ने उसे खाली खाली नज़रों से देखने लगी थी, जो कि अपना मोबाइल फ़ोन थामे जाने क्या कर रहा था। फिर एला का हाथ अपने हाथ पर महसूस करती वो मज़ीद चौंकी। अपना माथा थामे वो अभी तक साकत बैठी समझने में लगी थी कि आखिर ये सब हुआ क्या था। साइड पर पड़ी पानी की बोतल का ढक्कन खोलकर आयला ने उसकी जानिब बढ़ाया तो वो खामोशी से दो घूंट अपने अंदर उतार गई। सावियान अफरीदी फिक्रमंदी से अभी भी रियर मिरर से आइलीन को अपनी नज़रों के हिसार में लिए हुआ था। आइलीन बेटी ठीक हो ना तुम? ज़रमीना खातून ने की फिक्र में डूबी आवाज़ गूंजी थी कि वो खुद बिल्कुल ठीक थी। एयर बैग और सीट बेल्ट बंधे होने की वजह से वो खुद बिल्कुल हैरियत से थी। जी जी दादी मैं ठीक हूँ। पानी के चंद घूंट अंदर गए तो उसके हवास कुछ संभले थे। इसके अल्फाज पर जावियान को भी कुछ तसल्ली हुई थी, जिस पर खामोशी से गाड़ी स्टार्ट करता रिवर्स गियर लगा गया। ये सब क्या था लाला? आयला ने कदरे हल्की से पूछा था। ये ज़रूरी था। उनका इरादा हमें सिर्फ डराना नहीं था बल्कि जान लेने का था, इसलिए बिजली के खंभे से टकराने का स्टंट बेहद कारगर साबित हो गया है। स्टीयरिंग में घुमाते उसने गाड़ी फिर से सड़क पर डाली थी। गाड़ी का अगला हिस्सा अच्छा खासा मुतासिर हुआ था, मगर वह सब के सब महफूज थे और यही अहम था। ये अल्तमश क्या करता फिर रहा है? हैरत तो मुझे इस बात पर हो रही है। पैसेंजर सीट पर बैठी ज़रमीना खातून कदरे फिक्रमंदी से गोया हुई। आइलीन की बेयकीन नज़रें अभी भी ज़ाबियान पर टिकी हुई थी।
محض پیچھا کرتے لوگوں کو دھوکہ اور برگلانے کے لیے اس نے ان سب کی زندگی کو خطرے میں ڈال دیا تھا۔ سرخ آنکھوں سے اس کی بائیں طرف کی نظر آتی سائڈ کو گھورتی وہ لب اور چھبڑے سختی سے بھینچ گئی تھی، جبکہ نظریں اس پر سے ہٹاتی وہ باہر کے بھاگتے دوڑتے مناظر پر مرکوز کر گئی جو کہ بارش شروع ہو جانے کی بنا پر بھیگنے لگے تھے۔ دادی سب کو پریشان مت کریے گا، ہم سب خیریت سے ہیں، التمش سے میں خود بات کر لوں گا۔ اس حوالے سے گاڑی کی نمبر پلیٹ کی تصویر میں لے چکا ہوں۔ زاویان کی یہ بات زمینہ خاتون کو بھی معقول لگی تھی، اس لیے بنا کچھ بھی کہے خاموشی اس بات میں سر ہلا گئی۔ اس کے بعد یہ قافلہ ان اونچی نیچی بھیگی سڑکوں پر سے ہوتا آفریدی ولا کی جانب چل دیا۔ گاڑی کو جانتے بوجھتے بجلی کے کھمبے سے مارا گیا تھا۔ مناسب سپیڈ تھی، اس لیے نقصان بھی صرف مالی ہوا تھا، لیکن یہ سب کرنے سے پہلے وہ سب کو سیٹ بیلٹس لگانے کا کہہ گیا، جس کی وجہ سے سب کی بچت ہو گئی اور سب کچھ اس کے پلان کے مطابق ہوا تھا۔ اگلی صبح دھند میں لپٹی ہوئی تھی۔ سڑک پر دوڑتی بھاگتی گاڑیوں کی سپیڈ کم سے اوسط درجے کے درمیان تھی۔ اونچے نیچے پہاڑی راستوں پر عام حالات میں گاڑی چلانا خاصا دشوار و مہارت طلب کام تھا، پھر 800 دھند نے راستے مزید مشکل بنا دیے تھے۔ ایسے میں التفاش آفریدی کی گاڑی بھی سڑک پر رواں دواں تھی۔ گاڑی کی پچھلی سیٹ پر 3 پیس سوٹ میں ملبوس دائیں کان کے ساتھ موبائل فون کان کے ساتھ لگائے وہ غصے سے لال پیلا پڑ رہا تھا۔ زاویان آفریدی نے کل رات ہوئے واقعے کے بارے میں مطلع کر دیا تھا۔ اس کے برابر ہی الہان بھی 2 پیس سوٹ میں ملبوس تھا، جبکہ ڈرائیور وہ گاڑی نہایت ہی مہارت سے چلا رہا تھا۔ جتنا جلدی ہو سکے یہ کام ہو جانا چاہیے۔ اس کی گھمبیر غصیلی آواز گاڑی میں گونجی تو الہان سانس بھر کر رہ گیا۔ جانتا تھا کہ اس آدمی کا غصہ اب تب تک ٹھنڈا نہیں ہو سکتا جب تک اس حادثے کے پیچھے موجود جڑ تک نہ پہنچ جاتا۔ کام ڈاؤن التمش، کال بند ہوئی تو الہان سائڈ پر پڑی پانی کی بوتل اس کی جانب بڑھا گیا۔ کیسے کام ہو جاؤں؟ تم جانتے ہو میں اس کتے کا لحاظ کس وجہ سے کر رہا تھا، لیکن اب مزید نہیں۔ پانی کی بوتل اس سے چھیننے کے انداز میں لیتا وہ ڈھکن کھولتا ایک ہی بار منہ کے ساتھ لگا گیا۔ ایک ہی سانس میں کھٹاکھٹ پانی اپنے اندر اڑیلتے وہ گیا ہوا تھا۔ جانتا ہوں، لیکن فی الوقت تمہیں یہ جذباتی پن نہیں کرنے دوں گا۔ الیکشنز ہونے میں کچھ ہی ماہ باقی ہیں۔ الہان نے دروازے پر بازو ٹکاتے دو انگلیاں گال کے نیچے رکھتے بے حد تامل سے گویا ہوا تھا، جبکہ سنجیدہ سرخ نظریں باہر کے مناظر پر جمی تھی۔ تم سے پوچھ کون رہا ہے؟ جو بھی کرنا ہوگا میں خود کر لوں گا، بات کا برا بنا کر کہا گیا تھا، جس پر الہان نے چہرہ موڑ کر اسے گھورا تھا۔ گھورو مت، مجھ پر ان گھوریوں کا کوئی اثر نہیں ہونے والا۔ اس کی گھوریوں پر التمش آفریدی نے ناک سے مکھی اڑائی تھی۔ دیکھتا ہوں میں بھی کیسے کرتا ہے تو کچھ۔ ایک جملہ بول کر وہ پھر سے باہر دیکھنے لگا۔ وہ ایسے مقام پر کھڑا تھا جہاں وہ دوست کا ساتھ دیتا تو اس کا مستقبل خراب ہو جاتا، اگر نہ دیتا تو شاید دوستی۔ لیکن الہان خالد کو اپنے دوست کا نقصان پھر بھی برداشت نہیں تھا اور اسے کچھ بھی الٹا سیدھا کرنے سے روکنے کے لیے وہ کسی بھی حد تک جانے کو تیار تھا۔ دفعتاً باہر کے بھاگتے دوڑتے مناظر میں الہان کی دلچسپی بڑھی تھی۔ ان کے برابر موجود سڑک پر وہ بھاگتی دوڑتی گاڑی اس کی توجہ کے دھاگے اپنی جانب مبذول کروانے میں مکمل طور پر کامیاب ہوئی تھی۔ جہاں ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا وہ خوبرو لڑکا اور اس کے ساتھ پیسنجر سیٹ پر بیٹھی وہ خوبصورت سیاہ گھنگریالے بالوں والی لڑکی، اپنی مسکراہٹ روکتا وہ التمش آفریدی کو دیکھنے لگا، جو کہ ابھی بھی موبائل فون کی سکرین پر اپنی انگلی چلا رہا تھا۔ ناک پر غصہ اور ماتھے پر بل ہنوز قائم تھے۔ بات سن۔ مسکراہٹ روکتے الہان نے اسے مخاطب کیا تو وہ آئی برو سوالیہ انداز میں اچکا گیا، پھر اس کی نظروں کے تاثرات بدلے تھے۔ غصے کی جگہ شدید غصے نے لے لی تھی۔ نیلی آنکھوں کو چھوٹا چھوٹا کیے ماتھے پر ڈھیروں بل ڈالے وہ سامنے کا منظر دیکھنے لگا۔ آنکھوں میں ناگواری ابھرنے لگی تھی۔ عالیانہ عالم کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر بیٹھی قہقہے لگا رہی تھی۔ عالم سرفراز جان لٹاتی نظروں سے کبھی سے تو کبھی سامنے جاتی سڑک کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی ہونٹوں کے ساتھ ساتھ مسکراتی آنکھیں التمش آفریدی
यहाँ दूर से ही देख पा रहा था। नजरें इन दोनों पर गाड़े हुए मोबाइल फ़ोन हाथ में उठा गया। फिर पल दो पल मंजिल से नजरें हटाता वो अपने मोबाइल फ़ोन पर मतलूबा नंबर डायल करने के बाद कान के साथ लगाया गया। मेरी प्यारी, आगे दिल जलाने वाली मुस्कुराहट वाला इमोजी कॉलिंग मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर जगमगा रहा था। नजरें एक बार फिर से इन दोनों पर मरकूज थी जो इर्द गिर्द का हर होश भुलाए जाने की बातों में मगन थे। दूसरी जानब मोबाइल फ़ोन की वाइब्रेशन पर आलियाना की तवज्जो बटी। मोबाइल की स्क्रीन सामने की माथे पर बल पड़े, फिर खामोशी से रेड आइकॉन पर क्लिक करते कॉल कट गई, जिस पर अल्तमश अफरीदी अपने लब भेज कर रह गया। इसके बाद इसने कॉल नहीं की थी। मोबाइल फ़ोन लॉन कान से हटाता नज़रें इस नापसंद मंजर से हटा गया, मगर इस मंजर से अपनी तवज्जो नहीं हटा सका था। अल्हान ने रुख मोड़े अपनी दोस्त की हालत पर होंठों पर उभरती मुस्कुराहट दबाई थी। वक्ती तौर पर ही सही, मगर अल्तमश अफरीदी की तवज्जो वो कल रात वाले वाक़ये पर से वक्ती तौर पर ही सही हटा गया था, जो कि हाथ की मुट्ठी बनाए ठोरी के नीचे रखे लाल सुर्ख चेहरे के साथ बाहर के भागते मनाजिर पर टकाया हुआ था। क्या हुआ? खामोश क्यों हो गई हो? आलम ने अचानक उसकी खामोशी महसूस की तो बोले बिना ना रह नहीं, कुछ नहीं हुआ। होंठ पर मुस्कुराहट से जाए वो बोली, अच्छा पक्का ना? देखो मैंने तुम्हें पहले भी कहा था, कोई भी मसला हो तुम्हें, खालिद अंकल लोग घर आउट ऑफ कंट्री हो तो तुम मुझ पर ट्रस्ट कर सकती हो। इसका नाजुक हाथ अपने मजबूत हथेली में थामे वो सच्ची प्यार भरी मुस्कुराहट से सौंपता गोया हुआ तो आलियाना इसके अंदाज में मुस्कुराते इस बात में सर हिला गई थी। कुछ मीलों दूर अगर अफरीदी विला में वापस आए तो आइलीन चाय का कप हाथ में थामे ब्लैक ऊनी लिबास कोट पहने लॉन में चहलकदमी कर रही थी। सुरमई बादल अभी तक आसमान पर पर्दा किए हुए थे। हवा ठंडी चल रही थी। ज़हन तरह तरह की सोचों की आमाश का बना हुआ था। आमिल अफरीदी की से भी थोड़ी देर पहले ही कॉल रिसीव हुई थी। वो ज़ावियान अफरीदी को डाइवोर्स पेपर भिजवा चुका था। अब जाने आगे क्या धमाके होने थे, लेकिन इसे तो मुतमईन होना चाहिए था। लेकिन वो बेचैनी का शिकार थी। ऊपर ज़ावियान अफरीदी की बालकनी के खुले दरवाजे से कियान और इसके खेलने की आवाज़ें आ रही थी। फिर कल ज़ारा और ज़ावियान के एक साथ होना इसका दिल धड़का गया था। ज़ारा की उस दिन वाली बातें इसे बेचैन कर रही थी। कम उम्र ज़रूर थी, मगर ना समझ रही थी कि ज़ारा की फीलिंग्स को ना समझ पाती। तुम ज़ावियान की जान छोड़ क्यों नहीं देती? अब भी वो इन्हीं सोचों में गुम थी जब ज़ारा की आवाज़ सुनकर वो रुख मोड़े उसे देखने लगी थी, जिस पर वो गहरी सांस भर कर रह गई। कब से चाय का घूंट भरती अपने रूबरू खड़ी ज़ारा को देखने लगी। आप क्या चाहती हैं ज़ारा पा? उसकी ज़िंदगी में पहले उलझने कम नहीं थी। ज़ावियान के आसपास भी मुझे तुम नज़र मत आना। दोनों बाजू सीने पर बांधे वो नखवत से गोया हुई थी। मत भूलने वो अभी तक मेरे शोहर हैं। तलाक के मुतालबे का बताकर वो जाने क्यों उसे ये खुशी नहीं देना चाहती थी। हाँ, शादी के अगले दिन तुम्हें मौत के मुंह में धकेल कर जाने वाला शोहर, वो भी ज़ारा थी। आइलीन के मुंह से शोहर का सुनकर उसके पूरे वजूद में आग लग गई। हैरत है, सब जानते बूझते फिर भी आप उसी शख्स को पाने के लिए इतना उतावली हुई जा रही हैं। आइलीन को हंसी आई थी ज़ारा की बात पर। दिल दुखा था, लेकिन उसके दुखने की परवाह उसने एक अरसे से छोड़ दी थी। मैं ज़ारा हूँ, छोटी ना समझ बच्ची नहीं, जो अपने शोहर को खुद से दूर इतनी आसानी से जाने दूंगी। मेरा रास्ता साफ करो और आइंदा उसके करीब तुम मुझे नज़र नहीं आओ। उंगली उठाकर वो वार्न करती। जिस तरह आई थी उसी तरह वहाँ से हट भी गई थी। जब किसके जाने के बाद आइलीन को अपने सामने का मंजर धुंधला होता महसूस हुआ था। सर झटकते ना महसूस अंदाज में वो अपनी आंखों से बहते आंसुओं को साफ करते अनेक्सी में गुम हुई थी। बालकनी के खुले दरवाजे से ज़ावियान और कियान की खिलखिलाहटों की आवाज़ हनूज आ रही थी। क्या बकवास है ये? वो फनकारा था। बॉस, वो हमें लगा कि दमाज मुंह बंद रखो अपना। एक काम तो एक काम तो तुम लोग ढंग से कर नहीं सके। वो थप्पड़ मारकर इसे खामोश करवा गया। सबके सब नकारा। इलेक्शन सर पर है और वो बाहर मजे से घूम रहा है। सामने टेबल पर हाथ मारता वो वहाँ पड़े शीशे के गिलास, एश ट्रे समेत बाकी देखा चीज़ों के सामने
زمین بوس کر گیا تھا، لیکن غصہ کم ہونے میں پھر بھی نہیں آ رہا تھا۔ پورا روم اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا، روشنی صرف اتنی تھی کہ ان کے چہرے ہی نظر آ پا رہے تھے۔ باس بھونکو، اس کا دوسرا ملازم اس کے پاس آیا ہی تھا، وہ اسے دیکھتے غصے سے اس پر چڑھ دوڑا تھا۔ وہ یہ کال آئی ہے آپ کے لیے، اس نے ڈرتے ڈرتے موبائل فون اس کی جانب بڑھاتے کہا۔ تو وہ کھینچنے کے انداز میں موبائل فون اس لے تک کان کے ساتھ لگا، کیا تکلیف ہوئی ہے تم لوگوں کو؟ وہ کرختگی سے گویا ہوا تھا۔ وہ باس آپ کی دوائیوں کی فیکٹری میں بھونک بھی چکو، کتنے دن لگیں گے بات کرنے میں؟ وہ درشکی سے چیخا تو کال کی دوسری جانب موجود شخص نے اپنے ماتھے پر آیا پسینہ صاف کیا تھا۔ وہ باس آپ کی دوائیوں کی فیکٹری میں آگ لگ گئی ہے، سب کچھ جل چکا ہے۔ دوسری طرف سے سنائی کی خبر پر اس کے سر پر پوری امانت آ گری تھی۔ کیا بوتل چڑھا کے بول رہا ہے؟ وہ جیسے بے یقینی سے اسی پر چڑھ دوڑا تھا۔ نہیں، وہ چیختا، موبائل فون کان سے ہٹاتا سامنے دیوار پر مار گیا۔ التمش آفریدی، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ لال سرخ پڑتے چہرے اور سرخ آنکھوں سے وہ چیختا التمش آفریدی کو گالیوں سے نوازنے لگا۔ اسلم، اسلم، کہاں مر گئے ہو سب کے سب؟ اس کے بعد وہ اپنے دائیں بازو کو آوازیں دینے لگا تھا۔